बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं MU ग्लोबल। आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपको साई-फाई फिल्मों का शौक है या आप साइंस से थोड़ा बहुत भी शगफ रखते हैं तो पिछले कुछ अरसा में आपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के मुतल्लिक ज़रूर सुना होगा। आपने साई-फाई फिल्मों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सहारा लेके रोबोट्स को इंसानी आबादियों पे हमला करते, इंसानों से बगावत करते और उनका कत्लेआम करते ज़रूर देखा होगा। पिछली एक दिहाई में हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के कई रूप देखे। अमेज़न की एलेक्सा हो, जिससे आप बातें करके अपनी पसंद के गाने सुनते हैं, एप्पल की सिरी या गूगल टेक्नोलॉजीज़ की गूगल असिस्टेंट, ये सब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सहारा लेके आपके माविन और मददगार बने हुए हैं। नए स्मार्टफोन्स में फेस रिकग्निशन का फंक्शन हो, जिसके ज़रिए आप फ़ोन को अनलॉक करते हैं या तस्वीर खींचने के बाद तस्वीर की ऑटो इन्हांसमेंट, ये सब AI के कमालात हैं। 30 नवंबर 2022 को अमेरिका की एक कंपनी ओपन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस OpenAI, जिसके को फाउंडर एलन मस्क जो कि ट्विटर के भी मालिक हैं, इन्होंने एक चैट बॉट निकाला है जिसको चैट GPT का नाम दिया गया है। ये काफ़ी अरसे से अंडर ट्रायल था और 30 नवंबर 2022 को इसको आवाम के लिए आम कर दिया गया। बेसिकली चैट GPT एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने सवालात का जवाब एक बॉट से पा सकते हैं। अगर आप इस चैट बॉट से किसी भी किस्म का कोई सवाल करते हैं तो वो अपने पास मौजूद मालूमात की रोशनी में उसका जवाब देता है। 30 नवंबर को इस चैट बॉट की अनाउंसमेंट यानी कि चैट GPT की अनाउंसमेंट के बाद बहुत से लोगों ने इसका इस्तेमाल किया। इसके मुतल्लिक मस्बत रिव्यूज़ भी आए और मनफी भी। कुछ ने कहा कि ये बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी है और इसके मदद से बहुत कुछ अचीव किया जा सकता है। इस चैटबॉट की मदद से कई लोगों ने अपने तालीमी सिलसिले में मावनत हासिल की, बल्कि ये चैटबॉट कंप्यूटर प्रोग्रामिंग तक कर लेता है। चैट GPT के लॉन्च होते ही इसके इस्तेमाल में बेहद इजाफा हुआ, जिसकी वजह से अक्सर इसके इस्तेमाल में प्रॉब्लम आने लग पड़ी। जब आप चैट GPT का इस्तेमाल करते हैं तो अक्सर आपको इंतज़ार का सामना करना पड़ता है। ये मसला दरअसल बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होने की वजह से है, जिसकी वजह से चैट बॉट पर बहुत ज़्यादा दबाव है। इसको हल करने के लिए ओपन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंपनी ने इसका पेड या प्रो वर्जन निकालने का फ़ैसला किया है। सुनने में आ रहा था कि इसका पेड या प्रो वर्जन जल्द ही इंट्रोड्यूस करा दिया जाएगा और ये बात सच भी साबित हुई जब इसके इब्तदाई इस्तेमाल करने वालों को ये पेड वर्जन ऑफ़र किया गया। सुनने में आ रहा है कि इसकी इब्तदाई फ़ीस $42 यानी कि $42 पर मंथ रखी गई है, जो कि कई लोगों को बहुत ज़्यादा लगेगी। लेकिन इस पेड वर्जन की खासियत ये होगी कि आपको कभी भी किसी किस्म के इंतज़ार का सामना नहीं करना पड़ेगा और आपको रिज़ल्ट्स बहुत जल्दी फराहम कर दिए जाएंगे। OpenAI के तर्जुमानों के मुताबिक इस चैटबॉट को इस्तेमाल करने और इसको चलाने के लिए उनको बहुत ज़्यादा अखराजात का सामना करना पड़ रहा है और $42 पर मंथ की जो अमाउंट है वो इस सब को जस्टिफाई करती है। ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि $42 पर मंथ की अमाउंट जस्टिफाइबल है कि नहीं, मगर अभी के लिए कई लोगों का ख्याल है कि ये हद से ज़्यादा अमाउंट है। OpenAI और माइक्रोसॉफ्ट के दरमियान एक मुआहिदा तय पाया है, जिसके मुताबिक OpenAI में माइक्रोसॉफ्ट एक ह्यूज इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है और इस चैटबॉट और इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी को कमर्शलाइज करने जा रहा है। वॉर्टन यूनिवर्सिटी पेंसिल्वेनिया USA के एक प्रोफेसर जो कि बिजनेस डिपार्टमेंट को पढ़ाते थे, उसने चैट GPT से MBA के इम्तिहानात के कुछ सवालात किए। प्रोफेसर साहब के मुताबिक चैट GPT ने इब्तिदा में तो कई सवालात के जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिए, लेकिन कुछ बहुत ही बुनियादी नौइयत के सवालात का जवाब देने में चैट GPT नाकाम हो गया। प्रोफेसर ने चैट GPT को
اوور آل بی یا بی مائنس گریڈ دے کے پاس کیا۔ ان پروفیسر صاحب کے مطابق جب میں نے چیٹ جی پی ٹی سے بہت ہی بنیادی بلکہ 6th گریڈ یا 6th کلاس کے کچھ ریاضی کے سوالات پوچھے تو ان میں سے اکثر بیسک کویسچنز کا جواب چیٹ جی پی ٹی دینے میں ناکام ہو گیا۔ یہ بہت ایک حیرت انگیز بات تھی۔ پروفیسر صاحب کے مطابق جن سوالات کے جوابات چیٹ جی پی ٹی نے غلط دیے تھے، میں نے ان سوالات کے متعلق جب اس سے بات کی اور اس سے کراس کویسچننگ کی اور اس کی تھوڑی بہت رہنمائی کی تو اگلی دفعہ مجھے کسی ہنٹ کے بغیر اس نے درست جواب دینا شروع کر دیے۔ آیا یہ اتفاق تھا یا چیٹ جی پی ٹی کا کوئی لرننگ پروسیس جس کی مدد سے وہ اپنی غلطیوں کو سدھارتا ہے؟ یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ میں نے خود چیٹ جی پی ٹی کا ایکسپیرینس کیا۔ میں نے اس سے چند بنیادی سوالات کیے جن میں پہلا سوال تھا کہ پاکستان کا وزیر اعظم کون ہے؟ تو چیٹ جی پی ٹی نے مجھے جواب دیا عمران خان، جبکہ آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان کا وزیر اعظم تو میاں شہباز شریف بن چکے ہیں۔ جب میں نے اس سے کہا کہ پاکستان کا وزیر اعظم تو شہباز شریف ہے اور آپ یہ معلومات غلط فراہم کر رہے ہیں، تو اس کا جواب تھا کہ اس کی معلومات 2021 تک اپڈیٹڈ ہیں اور اس کے بعد اس کے پاس کوئی معلومات نہیں۔ یہ ہمیں چیٹ جی پی ٹی کی لیمیٹیشنز کے متعلق آگاہ کرنے کے لیے کافی ہے۔ جب میں نے چیٹ جی پی ٹی سے سوال کیا کہ کیا وہ موجودہ اور ریئل ٹائم انفارمیشن انٹرنیٹ سے فیچ نہیں کر سکتا، تو اس نے کہا کہ نہیں، مجھے 2021 تک جو فیڈ کیا گیا ہے میں اس کی بنیاد پر آپ کے سوالات کا جواب دے سکتا ہوں۔ چیٹ جی پی ٹی اور اس جیسے چیٹ باٹس کے متعلق خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ طالب علموں کی بنیادی سیکھنے کی صلاحیت کو متاثر کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر دیکھا جائے تو کیلکولیٹرز کا استعمال کافی عرصے سے جاری ہے، لیکن اب بھی تعلیمی اداروں میں بنیادی تعلیم 7x7=49 جیسے چیزیں سکھائی جاتی ہیں۔ لیکن اس سب کے باوجود امریکہ کے کئی تعلیمی اداروں میں اور ریاستوں میں اس کے استعمال پر کچھ جزوی پابندی لگائی گئی ہے، جس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ اس کی وجہ سے طالب علموں کی بنیادی سیکھنے کی صلاحیت اور چیٹنگ کے رجحان کو فروغ ملے گا۔ اگر دیکھا جائے تو چیٹ جی پی ٹی ایک معاون اور مددگار سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔ یہ ایسے ہی ہے کہ آپ اپنے کسی ایسے دوست جو کہ ایک ایوریج اسٹوڈنٹ ہے، اس سے آپ سوالات کریں اور اس سے آپ اپنی کسی اسائنمنٹ کے متعلق مدد لیں۔ بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ چیٹ جی پی ٹی کو بی مائنس یا بی گریڈ سے اے پلس یا اے گریڈ میں آنے میں ابھی وقت لگے گا۔ چیٹ جی پی ٹی اور اس جیسے کئی آرٹیفیشل انٹیلیجنس سافٹ ویئر اور باٹس اب بھی انسانوں کے مرہون منت ہیں، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ انسانی ذہانت کا متبادل کوئی بھی چیٹ باٹ یا آرٹیفیشل انٹیلیجنس سافٹ ویئر نہیں ہو سکتا۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو لائک ضرور کر دیجیے گا اور کو سبسکرائب کر کے آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز سے مستفید ہوئیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔